सबा जी उनको जब भी मुझे झंझोड़ना होता था सीन जैसी करते कहते तुम ठीक हो, तुम्हें कुछ हुआ तो नहीं, तुम ठीक हो. सो वेरी केयरिंग एंड वेरी जेंटल एंड वेरी वेरी टैलेंटेड. मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला. मर जाना लेकिन हमारे गले का फंदा बन जाना है ना. चलो आप उमूमन जो किरदार करती हैं वो ज़्यादा रोने धोने वाले नहीं होते. मेरे हमसफ़र में ऐसा क्या था, उसके स्क्रिप्ट में ऐसा क्या था कि आपने वो किरदार करने पर आप रज़ामंद हो गए? आई डोंट थिंक, मुझे नहीं लगता ज़्यादा लोगों को ये बात पता है, लेकिन जब मुझे स्क्रिप्ट ऑफर हुई थी, जब मुझे बताया गया था कि ये है कहानी और ये वो, तो आई वॉज़ नॉट टू कीन ऑन डूइंग इट. मुझे ये नहीं था कि मुझे करना है, क्योंकि जैसे कि आपने कहा कि मैंने वो कैरेक्टर्स किए नहीं हैं. हमेशा मैंने वो कैरेक्टर्स किए हैं कि एम्पावर वुमेन और स्ट्रॉन्ग औरत दिखाएं और उस तरह का. कि मुझे हमेशा से ये रहा है कि अपने क्राफ्ट के थ्रू लोगों को इंस्पायर करें, अच्छे स्ट्रॉन्ग फीमेल कैरेक्टर्स दिखाएं. सो दिस वॉज़ नॉट अप माई एली. मतलब ये ऐसी चीज़ थी नहीं जिसको मैं ऐसे ही छूटते ही हाँ कह देती. तो मैंने एक दफ़ा मना भी किया कि मुझे नहीं समझ आ रहा. तो फिर मुझे पता चला फरहान कर रहे हैं. मैंने फरहान से पूछा एक दिन, मैंने कहा फरहान क्या सीन है, क्या हो रहा है. मैंने कहा वही फैमिली ड्रामा उस तरह का. मैं कहा पर क्यों कर रहे हैं अगर वही है फैमिली ड्रामा. कहते मुझे पसंद है, मतलब फैमिली ड्रामा तुम एक दफ़ा पढ़ लो. सो व्हेन आई रेड इट आई सेड ओके, ये कोई ऐसी चीज़ हो सकती है, क्योंकि एज एन एक्टर ऑल्सो आपको डिफरेंट तरह के कैरेक्टर्स करने चाहिए. एज एन एक्टर आपका क्राफ्ट बेहतर होता है, स्किल बेहतर होता है. तो दैट वाज इट. और लोगों को शायद लगता है कि रोना धोना आसान है या जो भी. मैं तो बहुत डरी हुई थी, क्योंकि जब आपने ऐसी कोई चीज़ की नहीं होती है तो आपको बहुत डर लगता है. और मैं वो वाली एक्टर भी ना कि इसके छोटे छोटे ट्रेड्स क्या होंगे, ये क्या करेगी, ये इस कैरेक्टर से कैसे बात करेगी. आई गो इन डेप्थ. सरफेस लेवल पे अगर बात की जाए इस कैरेक्टर की तो ऐसे ही कोई बताएगा ना कि वो रोती है या उसके अब्बू छोड़ के चले गए या ये हुआ वो हुआ, तो आपका इमीडिएट रिएक्शन होता है कि मुझे ये नहीं करना, लेकिन जब मैं पढ़ती गई तो उसमें बहुत लेयर्स थी. उसमें उसको ट्रॉमा था, PTSD था, उसको पुराने रिलेशनशिप्स को छोड़ने का. अब उसकी ज़िंदगी में कुछ भी नया आता और छूटने वाला होता तो उसको डर बहुत लगता. उसको कैसे उसकी ज़िंदगी में कोई पेरेंट फिगर नहीं था. तो देन आई रियलाइज्ड कि ये एक कॉम्प्लिकेटेड कैरेक्टर है, ये एक रिलेटेबल कैरेक्टर हो सकता है बहुत लोगों के लिए. और मैंने भी कुछ हद तक उसके साथ रिलेट किया. और तो वो चैलेंज मेरे लिए ये था कि इसको जस्टिफाई करना है. मैं सिर्फ ये चाहता हूं कि तुम जान लो कि जो कुछ होना था ऐसे ही होना था और हो चुका. अब मैं तुम्हें किसी और को सफाइयां देते हुए ना देखूं. चाचू की बदगुमानी नहीं सह सकती. हालांकि किरदार में कोई एजेंसी नज़र नहीं आती. इससे ज़्यादा जो ताई का किरदार है वो डोमिनेट करता हुआ नज़र आता है, एक्शन लेता हुआ नज़र आता है. आपके ख्याल में क्या ये दुरुस्त मैसेज है उन लोगों के लिए जो देख रहे हैं कि वो कुछ ना करें और जैसे हाला हमज़ा पे डिपेंडेंट रहती है इसी तरह किसी मर्द पे डिपेंडेंट रहें? हाला का जो कैरेक्टर है वो बचपन में छोड़ दी गई थी अजनबियों के घर पे. वो किसी को नहीं जानती थी, कोई पेरेंट फिगर नहीं था जो उसको प्यार करता, जो उसको सही से नर्चर करता और उसको सही चीज़ दिखाता. एक थी दादी. दादी का कैरेक्टर बिल्कुल था, लेकिन दादी भी बीच में जो चीज़ें हाला से करवाती थी वो अपने फ़ायदे के लिए कभी कभी होती थी कि जाके ये सुन के आओ, सुनो क्या हो रहा है, वो तो है ही ऐसी. जब वो अपने मतलब के लिए कोई भी उसको इस्तेमाल करता है उसको समझ शायद आती है, लेकिन वो बोल नहीं पाती क्योंकि उसने बोलना सीखा ही नहीं अपने लिए कभी. सो जब उसके लिए वो वॉइस एक आती है हमज़ा बनकर कि एक यही इंसान है जो कह रहे हैं नहीं आप लोग गलत कर रहे हैं उसके साथ, तो ऑफ कोर्स उसके लिए होगा कि ये तो फरिश्ता कहीं से आ गया है, ये कौन है. तो आई थिंक इतने सरफेस लेवल पे चीज़ें नहीं होती. हर इंसान की कहानी, जैसे आपकी कहानी, मेरी कहानी, हम जहाँ ज़िंदगी में आ जाएं हम यहाँ इसलिए क्योंकि हम एक्सपीरियंसेस से गुजरे हैं. तो हाला इस तरह इसलिए है क्योंकि वो अपनी ज़िंदगी के एक्सपीरियंसेस से गुजर के यहाँ पर आई है और इसीलिए हमज़ा उसको अपना सब कुछ लग रहा है. इसीलिए शी विल ट्राई एंड कीप हिम इन हर लाइफ और वो करेगी जो भी उसको करना होगा अपनी खुशी इंटैक्ट रखने के लिए. अपनी जबान से ये बात दोबारा निकाली, मैं जुबान काट दूंगा तुम्हारी. एक जगह हमज़ा ने ये मेरे हमसफ़र में आप पे हाथ उठाया लेकिन मारा नहीं. इस सीन को बिलीवेबल बनाने के लिए, हमज़ा के कैरेक्टर को बिलीवेबल बनाने के लिए डाला गया या
یہ جسٹیفائی تھا ادھر. بٹ اسکرپٹ میں تھپڑ مارنا تھا, وہ ہم نے نہیں کیا. وہ ہم نے کلیکٹیولی کہا کہ اف حمزہ ہٹس حالا, اگر حمزہ کوئی بھی ایسی چیز کرتا ہے, وہ حمزہ نہیں رہے گا. ہی ول ناٹ بی آور پرنس چارمنگ, ہی ول ناٹ بی دا سین وائس ان دس ڈراما. کیونکہ اس ٹائم پر ایک ہی سین وائس تھی, وہ تھی حمزہ. پورے گھر میں جو بھی وہ کہتا وہ سمجھ آتی تھی انسان کو, اور کسی کی بات سمجھ نہیں آتی تھی. سو وہ نکالا گیا تھا. سو آئی تھنک فار ہم ٹو بی جسٹ اینگری ایٹ ہر از جسٹیفائڈ, بٹ دین ہی آلسو فیلز بیڈ. اب ڈرامے میں تو تقریباً سارے ہی کردار سوائے حمزہ کے آپ کے حالہ کے خلاف نظر آتے ہیں. آف اسکرین آپ کی کس سے زیادہ بنتی ہے؟ میری آف اسکرین تو سب سے بنتی ہے, سب سے گپ لگتی ہے, سب سے باتیں ہوتی ہیں. آئی تھنک کلوزسٹ جن سے بہت زیادہ بات ہوتی ہے, میں, ہیرا ہو از پلئنگ رومی, اینڈ زویا سمین. ہم تین جب ہوتے ہیں تو ہم بس ہم بس جس دن ہم سیٹ پہ ہوتے ہیں تو ہم بہت باتیں کر رہے ہوتے ہیں, اور جب سینز ہوتے ہیں کہ سمین نے مجھے یوں کرنا ہے یا میرا منہ پکڑنا ہے, یا تو ہم ہنس رہے ہوتے ہیں اس کے بیچ میں کہ یہ ہم کیا کر رہے ہیں ایک دوسرے کے ساتھ. تو وہ بھی ہوتا ہے. پھر اینڈ پہ جا کے ہم کہتے ہیں نہیں بڑا فٹ سین کیا یار تم نے, بہت اچھا کیا. سو وی آلسو بکنگ ایچ ادر اپ. تو ہم تین ہوتے ہیں, تینوں میں بہت اچھی دوستی ہے. فرحان کے ساتھ, فرحان زیادہ تر کرکٹ دیکھ رہے ہوتے ہیں, میچز دیکھ رہے ہوتے ہیں, یا کوئی گیم کھیل رہے تو پھر میں ان سے پوچھتی ہوں کون سی گیم کھیل رہے ہیں, پھر ہم وہ اکٹھے کبھی کبھی کھیل لیتے ہیں. تو زیادہ ہم سیٹ پہ اتنے بات نہیں کرتے. اونلی یہ جو ہم ایک عمر کی لڑکیاں ہیں, ہم زیادہ چینچیں کرتی ہیں, بٹ اس کے علاوہ زیادہ کوئی اتنی بات نہیں کرتا. فرحان اور میں زیادہ سیٹ پہ ہوتے ہیں تو ہم بات کر لیتے ہیں. اگر کوئی اس گھر میں بڑا ہے نا بی بی, تو وہ صرف میں ہوں. میں دادی ایک منٹ نا, بھائی جان میری بات تو سنیں. میں گئی تھی ہنڈیا چڑھانے, وہاں پہ گیس لیک ہو رہی تھی تو میں نے پیچھے سے وال بند کر دیا. قسم سے سچی. اس بار تو تم نے کمال کا جھوٹ گھڑا ہے, واہ. آپ کے سمینہ آپا کے ساتھ بہت سارے سینس تھے, تو وہ کیسے رہے, اور صبا حمید کے ساتھ آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ اٹ واز اے لرننگ ایکسپیرئنس. مطلب میں ایک ایکٹر ہوں, لیکن میں نے ان سب سینئر ایکٹرس کو سوئچ کرتے ہوئے دیکھا بٹوین ایکٹر اینڈ ڈائریکٹر. ان کو پتہ ہوتا تھا کون سی لائٹ کدھر, ان کو پتہ ہوتا یہ ڈائلاگ اس ٹائم پہ ایسے بولنا چاہیے, ان کو ہر چیز کی سمجھ تھی. اور ایک لرننگ ایکسپیرئنس ہوتا ہے ان کے ساتھ کام کرنا. سمینہ جی کے ساتھ میرا ایک بہت ہی سویٹ ریلیشن شپ رہا ہے اس میں سیٹ پہ, اور ہمارے سینس بھی بہت پیارے پیارے تھے. میں تمہاری کتنی عزت کرتی ہوں. عزت تم, وہ بھی میری. جتنی ذلت تم نے میری کی ہے نا, اتنی دنیا کے سب گدھوں کو بھی نصیب نہیں ہوئی ہوگی. تو اس میں میرا تھوڑی کوئی کمال ہے, یہ تو سب اللہ کا کرم ہے کہ اس نے تمہاری ذلت کا ٹیکہ میرے ہاتھ میں دیا ہوا ہے. سنگ ماں کی اینڈنگ پہ بہت سارے لوگوں کو اعتراض تھا کہ اس میں خودکشی نہیں دکھائی جانی چاہیے تھی. آپ کا کیا کہنا ہے اس پہ؟ نہیں دکھانی چاہیے تھی, مجھے بھی لگتا ہے نہیں دکھانی چاہیے تھی. دیر واز ایکچولی ایک دفعہ میرے پاس ایک فلم کی اسکرپٹ آئی تھی جس میں خودکشی تھی, لیکن ایک فنی طریقے سے تھی. سو آئی سیڈ نو ٹو اٹ. ایسے یہ نہیں ہو سکتا, یو ہیو ٹو چینج اٹ. سو آئی ڈونٹ تھنک خودکشی دکھانی چاہیے. آئی ڈونٹ بلیو ان اٹ. سوشل میڈیا پہ بھی آپ رہتی ہیں, آپ ٹرولنگ سے بھی گزرتی ہیں, سو کیسے ڈیل کرتی ہیں؟ میں کبھی روتی ہوں, کبھی ہنستی ہوں, بہت نارمل. میں بہت جھوٹی ہوں گی اگر میں کہوں گی کہ نہیں کچھ نہیں ہوتا, تھک اسکن یہ وہ. نہیں, کبھی لوگ ایسی بات کرتے ہیں کہ ہنسی آ جاتی ہے کہ یار آپ کو کیا پتہ, اور کبھی کبھی ایسی بات کرتی ہیں جو لگ جاتی ہے. تو پھر اس پہ 2-3 دن روتے ہیں, اور پھر اس کے بعد دوبارہ آ جاتے ہیں کہ کوئی نہیں یار, فٹ ہے, سب صحیح ہے.